औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहिल करीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों और बहनों, ये मेरा वीलॉग नंबर 21 है और इसमें हम डिस्कस करते हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मर्ज़ा रहमहुल्लाह का रिसर्च पेपर 5B वाक़या करबला का हकीकी पस मंज़र से मुताल्लिक़। और इस वीलॉग में हम देखेंगे कि सहाबा कराम को बुरा भला कहना कैसा है। तो ये बहुत ही हसास मामला है और इस ज़िमन में दो हदीस हैं, सही बुखारी की 3673 और सही मुस्लिम की 6888। तो उसमें पहली हदीस है जिसमें सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरे सहाबा को गाली मत दो, क्योंकि तुम में से कोई अगर उहद पहाड़ के बराबर सोना भी अल्लाह ताला की राह में खर्च कर दे तो भी वो उन सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम के मुद यानी तकरीबन 600 ग्राम वजन की गंदम को खैरात करने के सवाब को भी नहीं पा सकता, बल्कि उसके आधे को भी नहीं पा सकता। नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, जो हम ऐसा काम करें। तो ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सहाबा कराम को गाली मत दो, क्योंकि हमारा एक स्पेशल पर्टिकुलर मकातब फ़िक्र है राफ़ज़ियों का, जो सहाबा कराम पर लानतान करते हैं, उनको गालियां बकते हैं, उनके लिए बुरा भला कहते हैं, ख़ासकर खलफ़ाए सलासा के लिए और जो हमारी पाक माएँ हैं। तो वो इससे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुक्म की खराब वर्जी तो करते ही हैं, उसके साथ साथ कुरान मजीद में जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक अज़वाज मुतहरात हैं, उनके शान में भी गुस्ताखी करते हैं। तो जो कुरान की हुक्म के खिलाफ जाएगा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस और हुक्म के खिलाफ जाएगा, तो वो अपने ईमान की फ़िक्र करे। तो इस हदीस का खुलासा सही मुस्लिम की दूसरी हदीस में है, जिसमें सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि सैयदना खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु और सैयदना अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हु के दरमियान कुछ इख्तलाफ हुआ था। तो जज्बात में आकर सैयदना खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु ने सैयदना अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हु को गाली दी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदना खालिद बिन वलीद से इरशाद फरमाया, तुम मेरे सहाबा में से किसी को गाली मत दो, क्योंकि अब तुम बाद में इस्लाम लाने वालों में से कोई अगर उहद पहाड़ के बराबर सोना भी अल्लाह ताला की राह में खर्च कर दे तो भी वो उन पहले मुसलमान सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम के एक मुद यानी तकरीबन 600 ग्राम वजन की गंदम को खैरात करने के सवाब को भी नहीं पा सकता, बल्कि उसके आधे को भी नहीं पा सकता। सही मुस्लिम हदीस नंबर 6488। तो इसमें एक वाक़या हुआ था जिसमें सैयदना खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु और सैयदना अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हु में कुछ इख्तलाफ हुआ। तो आपको ये मालूम होना चाहिए कि खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु बैतुर रिज़वान के बाद इस्लाम लाए और सैयदना अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हु साबिकून अव्वलून में से हैं और अशरा मुबशरा में से हैं। अशरा मुबशरा वो सहाबी होते हैं जिनको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की बिशारत दी, और वो 10 सहाबी हैं। तो उनमें से अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हु हैं। तो अब ये सीनियर सहाबी हुए, तो इनमें कोई बात हो गई तो खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु ने हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हु को गाली दे दी। तो ये बात जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चली तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु से कहा कि तुम मेरे सहाबा में से किसी को गाली मत दो, क्योंकि तुम बाद में इस्लाम लाने वाले हो, और अगर उहद पहाड़ के बराबर सोना भी
تم اللہ کی راہ میں خرچ کر دو، تو وہ ان پہلے مسلمان کے ایک مد یعنی کہ 600 گرام وزن کے خیرات کو بھی ثواب نہیں پا سکتا۔ تو یعنی کہ جو سابقون اولون میں سے جو صحابہ کرام ہیں، ان میں سے جو 600 گرام بھی اگر گندم زکوٰۃ میں دے دیتا یا اسلام کے لیے خرچ کر دیتا، تو وہ اس کے برابر نہیں ہوتا کہ جو بعد کے آنے والے صحابہ احد پہاڑ کے برابر سونا بھی خیرات کر دیں۔ اب آپ یہ صحابہ کی بات ہو رہی ہے، یہ ہم جیسے لوگوں کی بات نہیں ہو رہی ہے، ہمارا تو کوئی کسی خاتے میں ہی نہیں ہے ہم۔ تو اس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کے 600 گرام تمہارے احد پہاڑ کے سونے کے برابر ہے، ان کا گیہوں اور تمہارا سونا وہ بھی احد پہاڑ اس کے برابر ہے۔ تو یہ کیوں ہوا؟ یہ اس لیے ہوا کیونکہ جب مکہ شریف میں اسلام قبول کرنے کا مطلب تھا پٹائی، مار پیٹ، سوشل بائیکاٹ، ڈسکریمنیشن، انٹیمیڈیشن، مارٹل ہارم، اکانومک بلاکیڈ، لوگوں کی جھڑکیاں، لوگوں کی بدتمیزیاں، لوگوں کا تھوکنا۔ تو جن لوگوں نے تب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا تو وہ سب سے ہائر لیول پہ ہیں، اور جو اس کے بعد میں آنے والے صحابی ہیں وہ لوور لیول پہ ہیں، اور وہ ان کے برابر کبھی نہیں پہنچ سکتے۔ تو اس لیے ان کا مرتبہ زیادہ ہے، اور جو بعد میں والے صحابی ہیں ان کا مرتبہ کم ہے۔ تو سب سے زیادہ جو سابقون اولون میں ہیں، جو مکہ شریف میں جب رہتے ہوئے 125 صحابی جو وہ ایمان لائے، پھر اس کے بعد وہ لوگ ہیں جو حبشہ کی ہجرت پہ گئے، اور انفیکٹ جو حبشہ کی ہجرت پہ گئے ہیں وہ مدینہ کی ہجرت پہ جانے والوں سے بہتر ہیں۔ تو وہ اس کے بعد جو ہے مدینہ کی ہجرت پہ جو گئے، پھر مدینہ کی ہجرت پہ وہ لوگ جو گئے ہیں، وہاں کے جو انصار اور جو وہاں پر جو باقی جو مسلمان ہوئے، وہ ان کی فضیلت ہے۔ پھر اس کے بعد وہ صحابی ہیں جو بیت الرضوان میں موجود تھے، پھر بیت الرضوان کے بعد جو ہے وہ اسلام کا گراف بڑھنا شروع ہو گیا۔ تو پھر بیت الرضوان کے بعد سے لے کر، جسے صلح حدیبیہ بھی کہتے ہیں، تو بیت الرضوان اور صلح حدیبیہ سے لے کر جو فتح مکہ تک کے جو مسلمان ہیں، وہ ان کا لیول الگ ہے، وہ اس کے بعد آتے ہیں، انصار کے بعد آتے ہیں۔ پھر اس کے بعد جو ہے پھر وہ عام مسلمان ہو گئے، جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کیا، اور اس میں جو طلقاء جو تھے، جو عام معافی مل گئی، تو جس میں یہ سب باقی سارے بنو امیہ کے لوگ ہیں، تو یہ لوگ جو ہیں، یہ سب جو ہے ان کی سب سے لوئسٹ کیٹیگری ہے صحابیت میں۔ تو صحابیت میں بھی ہم سے تو سارے ہی اچھے ہیں، لیکن صحابہ کرام میں سب سے اول نمبر وہ ہیں جو عشرہ مبشرہ ہیں، عشرہ مبشرہ کے بعد مدینہ شریف، مکہ شریف والے، پھر اسی طریقے سے ہیں۔ تو اب یہ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ جو تھے، یہ سابقون اولون میں ہیں اور عشرہ مبشرہ میں ہیں۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت برا لگا جب ایک بیت الرضوان کے بعد کے صحابی نے ایک عشرہ مبشرہ کے صحابی کو گالی دی، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بتا دیا۔ اب اس کے بعد یہی حدیث جو ہے وہ آگے بڑھتی ہے، اور حدیث یہ صحیح بخاری کی ہے 1393 نمبر، جس میں ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مردہ لوگوں کو گالی مت دو، کیونکہ وہ اپنے کیے ہوئے اعمال کے انجام تک پہنچ چکے ہیں، یعنی انہوں نے جو کچھ کیا، اچھا یا برا، اس دنیا میں بویا تھا، اب عالم برزخ میں اسی کی سزا یا جزا کو کاٹ رہے ہیں۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی ایک فرمان دیا کہ جو مر جائے اس کو گالی مت دو، اس کو برا بلا مت کہو، اس پر لعنتیں مت بھیجو، جو کہ ہم آگے جو احادیث آئیں گی اس میں ہم دیکھیں گے کہ کس طریقے سے کس کو لعنتیں بھیجتے تھے، کون لوگ، نیچے کے لوگ اوپر والوں کو جب لعنت بھیجتے تھے، تو وہی ہم دیکھیں گے اس میں۔ تو
اللہ کے नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि जो मर गए वो अपने अंजाम तक पहुंच गए, उन्होंने जो अच्छा किया उनको अच्छी की सज़ा मिलेगी, और जो अगर बुरा किया तो बुरे की सज़ा मिलेगी। लेकिन ये है कि उन पर लान तान करना बिल्कुल हराम है। अगर कोई मुसलमानों को दुश्मन भी मर जाएगा तो हम उस पर लान तान नहीं करेंगे, वो अपने अंजाम को पहुंच गया, अल्लाह ताला उसे खूब देखने वाला है, कोई नहीं बचेगा, सबको जो है सबके साथ इंसाफ होगा। तो इसलिए हमारा काम नहीं है कि किसी पे लान तान करना, सिर्फ वो बात बताना जो गलती हुई जिसकी वजह से लोग गुमराह ना हो, सिर्फ वो बात बताना है कि भाई फलां के अकीदे में गलती थी, फलां में ऐसा था, लेकिन फलां जो है ऐसा था, काना था, कुबड़ा था और इस तरीके से बोलता था, और उसके बाद उसको लानत करना, तो ये जो है ये मुसलमान का शैबा नहीं है। वल्लाहु आलम। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला नस्तगफिरुका व अतूबु इलैक व मा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। जज़ाकुमुल्लाहु खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।